अस्सलाम वालेकुम जी। अभी हम जा रहे हैं अडयाला जेल और हमारे साथ हसनैन मौजूद हैं। हसनैन भाई, आज अलीमा खान साहिबा की मुलाकात है दोबारा इमरान खान साहब से जी। और पिछली बार अलीमा खान साहिबा को तो नहीं मिलने दिया गया था, दो बहनों को मिलने दिया गया था। बिल्कुल। आज फिर मंगल है। इस मंगल के दौरान बहुत कुछ हो गया पाकिस्तान में, बहुत कुछ हो गया, जंग भी हो गई। पिछले मंगल से इस मंगल के हाँ। दरमियान बहुत कुछ हुआ। तो देखिए, जंग हुई, मिसाइल हमले हुए। हाँ। पाकिस्तान पे जो एक सलामती का एक मसला आ चुका था, पाकिस्तान की कौम एक ऐसी जगह चली गई थी जहां हम देख रहे थे कि कब अटैक होता है या कब अटैक करते हैं। ठीक है। और फिर आपको पता कि 3-4 दिन तक तो अटैक नहीं किया गया, जवाबी कार्रवाई नहीं की गई। 3-4 दिन बाद जवाबी कार्रवाई की गई और बड़ी जबरदस्त की गई। सो इस पे आज इमरान खान की जो राय है इन हालात के हवाले से बहुत अहम है। बिल्कुल। जैसे कल मोदी ने खिताब किया, हाँ, अभी तक उस मोदी के खिताब का जवाब नहीं दिया नहीं गया। ठीक है। और ये देखिए, पाकिस्तान के लिए ये मैं कहूंगा लम्हा फिक्री है, अफसोस का लम्हा है कि उसने खिताब किया, उसने कहा हम टारगेट करेंगे, उसने कहा हम आतंक को खत्म करेंगे, उसने कहा कि हम आतंक खत्म करने जा रहे थे, इन्होंने हम ही पे हमला कर दिया। उसने पाकिस्तान को सरासर धमकियां दी। वो इतना बेवकूफ है, उसको ये नहीं पता कि भाई जब चले आप आतंक को खत्म कर रहे हैं, लेकिन कोई मुल्क दूसरे मुल्क में जाके हमला कैसे कर सकता है। बिल्कुल। ठीक है। इस तरह तो हम भी इंडिया में हमला कर दें और कहें जी हम अपने कोई जो है हमारे वांटेड लोग थे उनको मार रहे हैं। हाँ। तो वो इतना बेवकूफ है। इसमें अब अलीमा खान साहिबा आज इमरान खान साहब से अगर मिलती हैं तो एक तो ये शेर अफजल मरवत ने कल कहा कि पीटीआई के पास गोल्डन चांस था जंग के दौरान इमरान खान को रिहा करवाने का। आप क्या समझते हैं, आपकी क्या राय है, या पीटीआई के लोग क्या समझते हैं, कारकुनान क्या समझते हैं कि ये अच्छा मौका था इमरान खान को रिहा करवाने का? एक मुतालबा तो किया जा रहा था, एक मुतालबा आपने देखा कि जहां सोशल मीडिया पे अपनी आर्म फोर्सेस का पीटीआई ने साथ दिया। मैं एक चीज वाजह करूं कि पीटीआई के सोशल मीडिया वॉरियर्स, पीटीआई के सोशल मीडिया के लोग जिन्हें डिजिटल दहशतगर्द कहा जाता था, वो ही डिजिटल दहशतगर्द इनके साथ खड़े थे। और जो एक दुश्मन की कारसाजियां थी, जो उनके प्रापोगंडे थे, उसको बेनकाब किया, सारी दुनिया के सामने रखा और फिर अपने आर्म फोर्सेस का साथ दिया। पीटीआई का जो सोशल मीडिया या डिजिटल मीडिया या सोशल मीडिया वॉरियर्स या सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, वो और DGSPR ने शुक्रिया भी अदा किया कल। उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि बिला तफरीक तमाम सियासी जमातों की क़यादत का, बगैर पीटीआई की क़यादत तो इमरान खान है, अलीमा खान है, बैरिस्टर गौहर है, ज़ाहिर है अलीमा खान ही इस वक्त उनके ज्यादा नुमाइंदगी कर रही है। तो सबका शुक्रिया अदा किया उन्होंने। और फिर सोशल मीडिया वॉरियर्स का भी उन्होंने शुक्रिया अदा किया, साइबर पे जो बैठे हुए थे। उसके अलावा उन्होंने यूथ का शुक्रिया, और यूथ किसके साथ है, यूथ। तो मतलब उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में, लेकिन इसकी तकलीफ बड़ी हुई नून लीग वालों को। उन्होंने ट्विटर पे पुरानी चीजें निकाल के एडिट शुदा निकाल के चलाना शुरू कर दी, इमरान रियाज की, सिद्दीक जान की, शहबाज गिल की और दूसरे तीसरे, और कहा कि ये देखें ये तो प्रोपेगेंडा कर रहे थे। वो नहीं चाहते कि सुलह हो। वो बड़े पॉजिटिव है वैसे आर्मी के बारे में ना। वो नहीं चाहते कि फौज जो है ना हमारे अलावा किसी और सियासी जमात से बात की वजह से है ना। हाँ, जैसे वो कोई आशिक नहीं होते, वो कहते हैं भाई मेरे अलावा किसी से बात नहीं करनी। तो ये आशिक नहीं है, ये गुलाम है। ये एक तो ये बात हो गई। तो इन्होंने बड़ा प्रोपेगेंडा किया, लेकिन मेरे ख्याल से फौज इतनी बेवकूफ नहीं है, उनका बड़ा सिस्टम है, मॉनिटरिंग होती है, उनको पता है कि कौन क्या कर रहा था और किसने खुल के बात की और किसने दबे अल्फाज में। और नवाज शरीफ ने पूरी जंग के दौरान कोई बात नहीं की, जब सुलह होगी तो बड़ा खुश हो गया, उसने कहा शुक्र है सुलह होगी और शुक्रिया अदा किया। मरियम नवाज ने भी देखिए, पंजाब के सियालकोट में हमला हुआ, जलालपुर जट्टा गुजरात में हमला हुआ, बहावलपुर में हमला हुआ, मुरीदके में हमला हुआ, चकवाल में हुआ, अटक में हुआ, पिंडी में हुआ। पंजाब के मेन शहरों में मिसाइल हमले हुए, ड्रोन हमले हुए, लेकिन उन दिनों में, इन 3-4 दिन में मरियम नवाज की एक ट्वीट नहीं आई। वो वही तेरा पंजाब तबाह हो रहा है। बिल्कुल। पंजाब में कार्रवाइयां की जा रही हैं, पंजाब में दुश्मन हमले कर रहा है। बोले जी मोदी का नाम नहीं ले सकते यार, मैं क्या कहूँ, फिर मेरे मुंह से कुछ निकल जाएगा तो इनको गुस्सा लग जाएगा। ये देखें, ये सारियां मंगवाने वाले, आम भेजने वाले, एक दूसरे की शादियां अटेंड करने वाले, शुक्रिया मोदी कहने वाले, कैसे जवाब दे सकते हैं? आपका जो सवाल था कि इन हालात में इमरान खान की रिहाई, तहरीक इंसाफ ने जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर की पेरोल पे रिहाई। तो वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इतराजात लगा के वापस कर दी। हम भी ये देख रहे थे, मैं भी इमरान खान की रिहाई या इमरान खान को कहीं शिफ्ट कर दिया जाए बनी गाला में, क्योंकि अडयाला एक टारगेट था। और सबने कहा कि जहां मिसाइल हमला एयर बेस या बिल्कुल हम नूरहान एयर बेस से बिल्कुल साथ गुजर रहे हैं, ये हमारे साथ नूरहान एयर बेस है, अगर मिसाइल हमला यहाँ आके गिर सकता है
تو وہاں کے بھی گر سکتا تھا. بالکل. اور وہ ایک ایسا انسان ہے جس پہ پوری قوم اعتماد کرتی ہے, یکجہتی ہے, اور وہ 80% لوگ اس کے ساتھ ہے, اور اللہ نہ کرے ایسی کوئی کاروائی ہو جاتی تو ملک کی کیا حالات ہو جاتے. بالکل. ایک جنگ اس طرف سے, ایک جنگ یہاں ہی چھڑ جانے. لیکن اس رات جب پاکستان نے صبح جواب دیا تو وہ جو اس سے اگلی رات تھی, کیونکہ انڈیا کرتا ہے اندھیرے میں وار, تو وہ جو اگلی رات تھی وہ بڑی اہم تھی. اگر خدا نخواستہ اس رات یہ جنگ بندی نہ ہوتی تو پھر حالات بگڑ جانے تھے, اور پھر میرے خیال سے ایسی سچویشن آ جاتی کہ عمران خان کو شفٹ کرنا پڑتا. اچھا حسنین بھائی, ایک اور بات بڑی ڈسکس ہو رہی ہے کہ جنید اکبر صاحب کو کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان کا پیغام ہے کہ جنید اکبر صاحب کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا عہدہ چھوڑ کر تو انہیں تحریک پر فوکس کرنا چاہیے, کے پی کے, کیونکہ وہ صدر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, تو وہاں پہ فوکس کرنا چاہیے, تو آپ عہدہ چھوڑ دیں. علی میر گنڈا پور نے ان کو فون کیا, لیکن وہ ڈٹ گئے ہیں جنید اکبر صاحب. وہ کہتے ہیں کہ مجھے جب تک اس سورس سے پیغام نہیں آتا جس سورس نے مجھے کہا تھا کہ آپ. اچھا میں آپ کو اس پہ بتا دوں, یہ جو لاسٹ ملاقات ہوئی جس میں نورین خانم, ڈاکٹر عثمان, یہ میں کوشچن بھی یہی کرنا چاہ رہا تھا کہ ملاقات تو کوئی ہوئی نہیں منگل کے بعد, تو علی میر گنڈا پور کو پیغام کیسے آ گیا؟ کیونکہ جب ملاقات کر کے باہر آئی عمران خان صاحب کی بہن نے, تو انہوں نے باقی باتیں تو بتائی, لیکن یہ بات, کئی باتیں انہوں نے ظاہر چھپائی بھی ہوں گی, ظاہر پارٹی کے انٹرنل میٹرز ہوتے ہیں, تو یہ بات کہاں سے آ گئی؟ عمران خان نے کس کو پیغام دیا ہے؟ اچھا یہ جو پیغام ہے نا, یہ ابھی کل علیمہ خان کی پریس کانفرنس بھی سنی اور ہمارے بھی سورسز ہیں, تو یہ پیغام علیمہ خان کی جو باقی دو بہنیں ہیں ڈاکٹر عظما اور نورین خانم نیازی, یہ پیغام ان کے ذریعے آیا ہے, اور اس کی تصدیق علیمہ خان کر چکی ہیں. اور جو جنید اکبر صاحب نے بات کی کہ جس سورس کے ذریعے مجھے پہلے بنایا گیا اسی سورس کے ذریعے بتایا جائے, تو علیمہ خان نے کہا کہ ہم سے بہتر بھی کوئی سورس ہو سکتا ہے. تو یہ پیغام علیمہ خان کے ذریعے عمران خان نے بھیجا ہے کہ یہ عہدہ چھوڑ کے تمام تر جو اپنی انرجی ہے وہ تحریک کے حوالے سے لگایا جائے. دیکھیں یہ ابھی نہیں ہوا, اگر میں آپ کو تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتاؤں تو یہ عمران خان نے اس سے 1 ماہ پہلے بھی یہ کیا ہے. اب یہاں مینا خان ہے, وہ انصاف یوتھ ونگ کے پاکستان کے پریزیڈنٹ, بالکل, سہیل افریدی صوبائی صدر تھے, بالکل. تو عمران خان نے کہا کہ آپ کے پاس سرکاری عہدے ہیں تو آپ سرکاری عہدہ چھوڑ دیں, بالکل, یا پھر یہ والا عہدہ چھوڑ دیں, ٹھیک ہے, یا جن کے پاس سرکاری عہدے ہیں وہ تنظیمی عہدے چھوڑ دیں. تو انہوں نے صوبائی صدر کا چھوڑا, اس کی جگہ احسان طور لگایا گیا. سہیل افریدی نے, مینا نے جو وفاق کا چھوڑا, سہیل نے صوبائی صدر چھوڑ دیا, تو اب وہ وزیر ہے, بالکل, ٹھیک ہے. اسی طرح عمران خان یہ چاہ رہے تھے کہ ان کے پاس ایک سرکاری عہدہ بھی ہے, یہ صوبائی صدر بھی ہیں, تو یہ والا عہدہ چھوڑ دیں تاکہ اپنی تمام تر انرجی وہاں لگائی جائے تحریک کے حوالے سے. دیکھیں آپ نے بھی یہ دیکھا, آپ نے بھی یہ سنا, ہم نے بھی یہ دیکھا سنا کہ عید کے بعد تحریک کا آغاز ہوگا, سڑکیں گرم ہوں گی, سب کچھ ہوگا, لیکن اس طرح نظر نہیں آیا, بالکل. اس طرح کوئی پنجاب میں تو نظر ہی نہیں آیا. خیبر پختونخوا میں کچھ کنونشن ہوئے ہیں, لیکن وہ کنونشن اور چیز ہے, اور سڑکیں گرم کرنا, احتجاج کرنا وہ اور چیز ہے. جو توقعات کی جا رہی تھی جنید اکبر صاحب سے, اور جس طرح انہوں نے انٹری ماری تھی, لاگے جا رہا تھا کہ واقعی عید کے بعد سڑکیں گرم ہوں گی اور عمران خان صاحب کو رہا کروائیں گے. دیکھیں ابھی اس کے 1 ماہ بعد ایگزیکٹ جو ہے 1 ماہ بھی نہیں, برید آ جاتی ہے, عید الاضحیٰ آ جاتی ہے. اب پھر بات عید الاضحیٰ کے بعد چلی جائے گی, مطلب یہ عید اس عید کے بعد رمضان کے بعد, عید الاضحیٰ کے بعد, محرم کے بعد, یہ سلسلہ 1.5-2 سال سے چلتا آ رہا ہے. اب یہ ہے کہ پارٹی کو متحد ہونا چاہیے. کل علیمہ خان نے بڑی زبردست بات کی, انہوں نے کہا کہ اگر تمام لوگ متحد ہو گئے, اگر تمام پارٹی متحد ہو گئی اور اکٹھے ہو کر جہاں ہو کر اگر یہ باہر نکلتے ہیں تو پھر عمران خان کو باہر آنے سے کوئی نہیں روک سکتا. مسئلہ یہ ہے کہ یہ آپس میں اختلافات ہے, وہ اس کو نہیں مانتا, وہ اس کو نہیں مانتا, وہ اس کو نہیں مانتا, سو یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے. یعنی ایک ابہام یہ تھا کہ عمران خان سے تو ملاقات نہیں ہوئی اس دوران کسی کی, لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو منگل کو ملاقات ہوئی تھی اس میں عمران خان نے کہا تھا اپنی دونوں بہنوں کو کہ باہر جا کے پیغام دیں کہ جنید اکبر یہ عہدہ چھوڑ دے. انہوں نے میڈیا میں تو نہیں بتایا, لیکن انٹرنلی یہ بات انہوں نے ان کو کل آ کے انہوں نے میڈیا پہ بھی کل شام کو آ کے بات کر دی. چلیں آج پھر علیمہ خان صاحبہ کی ملاقات ہے, ابھی ہم تقریباً 15-20 منٹ میں اڈیالہ جیل پہنچ جائیں گے. دیکھتے ہیں کہ آج ان کو ملنے دیتے ہیں کہ نہیں, کیونکہ بڑا قومی یکجہتی پی ٹی آئی نے دکھائی, تو اب میرے خیال سے دوسری طرف سے بھی یکجہتی نظر آنی چاہیے, اور تھوڑی سختی جو ہے وہ کم ہونی چاہیے, اور جو جمہوری طریقے ہیں ان کے مطابق سارے جو معاملات ہیں وہ چلنے چاہیے. ابھی دیجیے اجازت, اللہ حافظ.